इनपुट टैक्स सिस्टम के गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए ऑटोमेटेड रिस्क बेस इनपुट टैक्स एडजस्टमेंट्स मुतारफ़ कराई जाएंगी। जनाब स्पीकर, अब मैं आऊँगा डिजिटल प्रेजेंस प्रोसीड्स टैक्स एक्ट 2025। मौजूदा इनकम टैक्स का निज़ाम सरहद पार बढ़ते हुए ई कॉमर्स के शोबे पर टैक्स का इतलाक़ मौसर अंदाज में नहीं कर पा रहा, ख़ुसूसन उन गैर मुल्की ताजरों यानी वेंडर्स पे जो वेबसाइट और सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस के ज़रिए ऑर्डर की गई अशिया और खदमात फ़रोख्त कर रहे हैं और कोरियर्स के ज़रिए सामान की तरसील पर कैश ऑन डिलीवरी करते हैं। कई ममालिक के साथ दो तरफ़ा टैक्स माहिदों के तहत अगर किसी गैर मुल्की कंपनी का पाकिस्तान में मुस्तक़बिल कारोबारी मुकाम यानी कि परमानेंट इस्टेब्लिशमेंट ना हो तो इस सूरत में यहाँ उनकी आमदनी पर इनकम टैक्स लागू नहीं होता। लिहाजा सिर्फ इन गैर मुल्की वेंडर्स पर टैक्स आयद किया जा सकता है जिन ममालिक के साथ पाकिस्तान के ऐसे कोई मुआहदे मौजूद नहीं हैं। इस ज़िम्न में कई ममालिक पहले ही डिजिटल सर्विसेज टैक्स मुतारफ़ करवा चुके हैं ताकि उन गैर मुल्की ताजों से टैक्स वसूल किया जा सके जो गैर मुल्क में रहते हैं, मकामी मार्केट में महज अपनी डिजिटल प्रेजेंस की बुनियाद पर चीज़ें फ़रोख्त कर रहे हैं। इन ममालिक का मौक़िफ़ है कि मुस्तक़बिल कारोबारी निज़ाम का पुराना तसव्वुर अब उनके टैक्स नफाज के हक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकता। ताहम सरहद पार फ़रोख्त किए गए सामान पर जो ई कॉमर्स के ज़रिए सप्लाई होता है अब भी टैक्स आयद नहीं किया जा रहा। इस सूरत हाल के पेश नज़र टैक्स के मामलात पर आमली मुआहदे की फ़ौरी ज़रूरत है ताकि टैक्स नाफिज करने के हकूक़ मुल्कों के माबैन मुनसिफाना तौर पर दिए जा सके और मुस्तक़बिल कारोबारी मुकाम के तसव्वुर को नई जहतों के साथ अपनाया जा सके। ऐसे कई आलमी मुआहदे तक पहुँचने से कबल के अबूरी दौर में गैर मुल्की ताजरों की जानब से पाकिस्तान में फ़रोख्त होने वाली अशिया और खदमात पर टैक्स ना देने का हल निकालने के लिए एक नया कानून तजवीज़ किया जा रहा है। इस बिल के तहत डिजिटल प्रेजेंस से हासिल शुदा आमदनी पर टैक्स का कानून मुतारफ़ कराया जा रहा है जिसके तहत पाकिस्तान के दायरा इख्तियार में गैर मुल्की ताजरों की जानब से फ़रोख्त की गई अशिया और खदमात पर टैक्स आयद किया जाएगा। इस कानून के तहत तमाम इदारे बशमूल बैंक, मालियाती इदारे, लाइसेंस याफ्ता एक्सचेंज कंपनियाँ और दीगर अदायगी के ज़रिए इस बात के पाबंद होंगे कि वो पाकिस्तान में बाहर से अशिया और खदमात फराहम करने वाले गैर मुल्की ताजरों को की जाने वाली डिजिटल अदायगियों पर 5% टैक्स वसूल करें। फेडरल एक्साइज ड्यूटी एक्ट में तरामीम। जनाब स्पीकर, फेडरल एक्साइज ड्यूटी के तहत इन्फोर्समेंट के शोबे में दर्ज झैल इक़दाम तजवीज़ किए जा रहे हैं। ये तजवीज़ है कि वो अशिया जिन पर ओरिजिनल टैक्स स्टैम्प्स या बार कोड्स मौजूद ना हों उन्हें ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के तहत फौरी तौर पर बहके सरकार जब्त किया जाए। मज़ीद ये कि छोटे शहरों और देही इलाकों में FBI के महदूद मौजूदगी के पेश नज़र फेडरल एक्साइज ड्यूटी के तहत इन्फोर्समेंट के इख्तियार मखसूस सूबाई अफसरान को बाकायदा SOPs के तहत तफवीज़ किए जा रहे हैं ताकि बिलखसूस बगैर ड्यूटी अदा शुदा तंबाकू की स्मगलिंग पर मौसर तरीके से काबू पाया जा सके। इन इक़दामात से हमारा मकसद ऐसा जदीद, मुनसिफाना और मौसर टैक्स निज़ाम तश्कील देना है जो तरक्याती अहदाफ के हसूल में मुआवन साबित हो और टैक्स कवानीन के पासदारी करने वालों पर कोई नारवा बोझ ना डाले। जनाब स्पीकर, ये इक़दामात वाज़ेह पैगाम देते हैं कि कानून की पाबंदी करने वाले अफराद और कंपनियों को सहूलियात फराहम की जाएंगी और टैक्स चोरी करने वालों का मौसर एहतसाब किया जाएगा। कस्टम्स इस्लाहात। मैं इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान को यकीन दिलाता हूँ कि ये इस्लाहात कस्टम्स के शोबे में भी मुतारफ़ कराई जा रही हैं। जिस बसीरत और सोच के तहत टैक्स निज़ाम को जदीद बनाया जा रहा है, इसी बसीरत के तहत बॉर्डर इन्फोर्समेंट, तजारत में आसानी और टैरिफ पॉलिसी को भी असर नौ तरतीब दिया जा रहा है जिसका मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ। अब कस्टम सिर्फ सरहदों पर निगरानी तक महदूद नहीं रहा बल्कि एक जदीद डेटा पर मबनी इदारा बन रहा है जो मुल्क की मईशत का तहफ़्फ़ुज़ और सनत की मुआवनत कर रहा है। अहम बात यह है कि अशिया की प्री अराइवल क्लियरेंस को फ़रोग़ देने, बंदरगाहों पर क्लियरेंस में लगने वाले वक्त और मुकदमात में कमी लाने के लिए कानूनी तरामीम की जा रही हैं। ये तमाम इक़दामात कस्टम्स को एक शफाफ, मौसर और टेक्नोलॉजी से आरास्ता अदारा बनाने की वसी तर बसीरत और सोच का हिस्सा है। जनाब स्पीकर, हम सिर्फ तरीक़ाकार की इस्लाहात नहीं कर रहे बल्कि अपने रियासती मुआशी मुआहदे की बुनियादों को भी असर नौ तश्कील कर रहे हैं। ये तब्दीली एडहॉकिज़म से मुस्तक़िल निज़ाम, मराद के बजाय कारकर्दगी
اور خاموشی کی بجائے احتساب کی طرف منتقلی ہے۔ ہم ایک ایسا مضبوط ڈیجیٹل طور پہ مربوط اور انفورسمنٹ پر مبنی ٹیکس نظام مرتب کر رہے ہیں جو قانون کی پاسداری کو فروغ دے، ٹیکس چوری کے راستے بند کرے اور ہماری اقتصادی خود مختاری کو یقینی بنائے۔ یہ اصلاحات آسان نہیں مگر انتہائی ضروری ہیں۔ ہم ایک ایسے ٹیکس نظام کی بنیاد رکھ رہے ہیں جو منصفانہ، شفاف اور پاکستان کے عوام کے لیے قابل اعتماد ہو۔ ہم اپنے اس مقصد میں نہایت واضح اور پرعزم ہیں۔ کاربن لیوی۔ جناب اسپیکر، فوسل فیول کے زیادہ استعمال کی حوصلہ شکلی اور موسمیاتی تبدیلی اور گرین انرجی پروگرامز کے لیے مالی وسائل مہیا کرنے کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ مالی سال 2025-26 کے لیے پٹرول، ہائی سپیڈ ڈیزل اور فرنس آئل پر 2.5 روپے فی لیٹر کی شرح سے کاربن لیوی عائد کی جائے، جو مالی سال 2026-27 میں بڑھا کر 5 روپے فی لیٹر کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ فرنس آئل پر پیٹرولیم لیوی بھی وفاقی حکومت کی جانب سے اعلان کردہ شرح کے مطابق عائد کی جائے گی۔ توانائی کے شعبے میں گردشی قرضوں پر سرچارج کی ادائیگی۔ جناب اسپیکر، پاکستان کے توانائی کے شعبے پر ناقابل برداشت گردشی قرضوں کا بوجھ ہے جو گزشتہ مالی سال کے اختتام پر 2,393 ارب روپے تک پہنچ چکا تھا۔ اس گردشی قرضے پر کائبور کے علاوہ 2% سے 5.4% تک مالیاتی چارجز عائد ہوتے ہیں اور مالی سال 2025 میں اس کی متوقع لاگت 454 ارب روپے تک پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ وفاقی حکومت کا ارادہ ہے کہ موجودہ مہنگی قرضوں کی ری فنانسنگ سستے اور شریعت کے مطابق بینک فنانسنگ کے ذریعے کی جائے اور اس طرح موجودہ قرض کی ادائیگی کے لیے ڈیٹ سروسنگ سرچارج کو صرف منافع یا مارک اپ کے لیے نہیں بلکہ اصل قرض کی ادائیگی کے لیے بھی استعمال کیا جائے۔ اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے نیپرا ایکٹ میں ایک ترمیم تجویز کی جا رہی ہے جس سے وفاقی حکومت کو ڈی ایس ایس پر 10% سرچارج ادا کرنے کی پابندی کو کیس ٹو کیس بنیاد پر مخصوص مدت اور مقصد کے لیے بڑھانے کا اختیار حاصل ہو جائے گا۔ جناب اسپیکر، 2 اور 3 پہیوں والی الیکٹرک گاڑیوں کے استعمال کو فروغ دینے کے لیے حکومت پاکستان نے نئی انرجی وہیکل پالیسی تیار کی ہے۔ اس پالیسی کا مقصد پیٹرول اور ڈیزل پر چلنے والی گاڑیوں کے بجائے الیکٹرک گاڑیوں کو ترجیح دینا ہے تاکہ ہم ماحول کو آلودگی سے بچایا جا سکے۔ اس پالیسی کے تحت گاڑیوں کی تیاری اور فروخت کو فروغ دینے کے لیے ایک لیوی عائد کرنے کی تجویز ہے جو معدنی تیل استعمال کرنے والی گاڑیوں کی فروخت اور درآمد پر انجن کی طاقت کے مطابق مختلف درجوں پر لاگو ہوگی۔ یہ پالیسی نہ صرف پاکستان میں ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگی بلکہ ہمارے معدنی تیل کی درآمد پر انحصار کو بھی کم کرے گی۔ جناب اسپیکر، اب میں ریلیف اقدامات کی طرف آتا ہوں۔ تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس میں کمی کے ساتھ ساتھ حکومت نے اپنی مالی مشکلات کے باوجود سرکاری ملازمین کے لیے ریلیف اقدامات کا فیصلہ کیا ہے جن کی تفصیل یہ ہے۔ وفاقی حکومت کے تمام ملازمین گریڈ 1 تا 22 کی تنخواہ میں 10% اضافہ تجویز کیا جا رہا ہے۔ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں 7% اضافے کی تجویز ہے۔ معذور ملازمین کے لیے خصوصی کنوینس الاؤنس کو ماہانہ 4,000 سے بڑھا کر 6,000 کر دیا جائے گا۔ آئین پاکستان میں مساوی حقوق سے متعلق دی گئی شق پر عمل درآمد کرتے ہوئے تنخواہوں میں موجودہ تفاوت کو ختم کیا جا رہا ہے۔